बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुहतरम सामईन, असातिज़ा बाप की तरह होते हैं और जब बेटा मुसीबत और तकलीफ में होता है तो उसका दिल चाहता है कि मैं अपने वालिदैन के सीने से लगकर खूब रोऊं और अपना गम हल्का करूं। इसी तरह की हालत हमने जामिया ज़ुबैरिया में उस वक़्त देखी जब शेखुल हदीस हज़रत मौलाना रहीमुल्लाह साहिब के उस्ताद मुहतरम शेखुल हदीस हज़रत मौलाना मग़फ़ुरुल्लाह बाबा जी ताज़ियत के लिए जामिया ज़ुबैरिया तशरीफ लाए तो शेखुल हदीस हज़रत मौलाना रहीमुल्लाह साहिब ने आंखों देखा हाल सुनाया और अपनी दर्द भरी दास्तान सुनाई। मुहतरम सामईन, वो पुश्तो ज़ुबान में है, उर्दू तर्जुमे के साथ पेश खिदमत है। बहुत क्रिकेटर और सोजी लोटे दर्जदार मस्जिद के मदरसा से तालिबान में रजले बाहर मस्जिद की दिखे जमीरा के मेरा बेशा तो वर्जा बोले सुपर को कोसा तरह बाजी से वो देर परेशान हो रहा है जैसे नदी दुआगान को दे और ऐसे कोर के लिए दबा तो बेदा रश ډیر ونغاوي د وجه کې چې مې پالم بلا زه خپل ترکلم ما په پرون ټلیفون کې ویلو دا رش لکم شي ما نه زه په دی ورش نو شو دا څه خبره مو ښه پتا او ته چې ویل ویل د دوه راځي څلور د وزیرستان یو دلته مشوخي نږدې لپاره د دې ځای زر باړو یو څلور د افغانستان او شیطان دی ته ما خبره راځي سي وخت کباب شي دا وګورئ او ورته شریف په کوم یو ورته ورخسته کتابونه ورخسته ځان ورخسته نه شكرا مقبول يا الله جلاه مقبول شاكرا بخير الصبر ضمن المتمشى من حزبة السوء خروج عنه طالبان انت قدرت خبر خارج مسافر طالبان چې کوم د کوټ له افغانستان یو دلته وسیږي څو جماعتو په تقسیم شي او څو کورونا راځي تر شاسته دی تر شپ قدر پورې د طالبان زره مزيات وړه ده मुहतरम सामईन, अल्लाह सुब्हानहू व तआला पेशावर धमाके के शुहदा को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम नसीब फरमाए और जख्मियों को अल्लाह सुब्हानहू व तआला सेहत कामिला आजिला नसीब फरमाए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबको अपने हिफ्ज़ और अमान में रखे, अपने खुसूसी दुआओं में याद रखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह।